सीरत मुस्तफ़ा, सीरत नबूवा, अलबदाया व नहाया, अलतबकातुल कुबरा और सीरत हल्बिया में हजूर नबी करीम हबीब रब कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई माओं की तादाद 6 लिखी है, जिनमें 3 शादीशुदा और 3 गैर शादीशुदा थीं, जिनका जिक्र खैर आज की वीडियो में किया जाएगा। नाज़रीन ग्रामी, हकीकी माँ के अलावा अगर कोई और औरत किसी बच्चे की परवरिश और दूध पिलाए तो वो एक इजाफी माँ का दर्जा हासिल कर लेती है, जिसे उम्मे रिदा, रिजाई माँ या दूध पिलाने वाली माँ कहते हैं। उस औरत के शोहर को बच्चे के बाप का दर्जा दिया जाता है, जबकि उसके बच्चों को भी इस बच्चे के हकीकी बहन भाइयों की तरह समझा जाता है और इसकी उनमें से किसी से शादी नहीं हो सकती। इसी तरह एक औरत जिसने किसी बच्चे के 2 बरस के होने से पहले उसे कम से कम 5 बार दूध पिलाया हो, इस्लामी कानून के दिए हुए खसूसी हकूक के तहत वो अपने दूध के रिश्ते से उस बच्चे की माँ बन जाती है। दूध पीने वाला बच्चा रज़ाई माँ के दूसरे बच्चों का मुकम्मल तौर पर बहन या भाई समझा जाता है, यानी कि ऐसा लड़का अपनी रज़ाई बहन और ऐसी लड़की अपने रज़ाई भाइयों की महरम होती है। कोई दूसरा मजहब किसी दूध पिलाने वाली माँ को ऐसा रुतबा नहीं देता। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाइयों की तादाद 5 जबकि रज़ाई बहनों की तादाद 2 थी। नाज़रीन गिरामी, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने दिन तक अपनी वालिदा माजिदा का दूध पिया, इस बारे में 3 मुख्तलिफ रवायात हैं। पहली रवायत तो है कि 7 रोज तक वालिदा माजिदा ने दूध पिलाया। दूसरी रवायत के मुताबिक 4 रोज तक आपकी वालिदा माजिदा ने आपको दूध पिलाया। सीरत हल्बिया में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपकी वालिदा माजिदा ने 9 दिनों तक दूध पिलाया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वालिदा के बाद जिस औरत ने सबसे पहले दूध पिलाया वो हजरत सोबिया असलमिया थी, यानी हजरत सोबिया हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली रज़ाई माँ थी। इसको इमाम बुखारी ने 5101 में रवायत किया है कि वालिदा माजिदा के बाद हजरत हलीमा सादिया के पास जाने से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके चचा अबू लहब की बांदी हजरत सोबिया ने दूध पिलाया। जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूध पिया उस वक्त वो आजाद हो चुकी थीं, क्योंकि अबू लहब को भतीजे की विलादत की खबर हजरत सोबिया ने जिस वक्त दी थी उसी वक्त अबू लहब ने उनको आजाद कर दिया था। इसका सिला अबू लहब को भी मिला कि उसे जहन्नम की दहकती हुई आग में थोड़ा सा पानी नसीब हो गया। रिवायत में है कि जब अबू लहब मर गया तो किसी घर वाले ने उसको ख्वाब में बुरे हाल में देखा तो पूछा कि तेरे साथ क्या मामला किया गया। उसने जवाब दिया कि जब से तुमसे जुदा हुआ हूँ सख्त अजाब में मुब्तला हूँ, अलबत्ता सोबिया के आजाद करने की वजह से थोड़ा सा पानी मिल जाता है। हजरत सोबिया ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा अपने बेटे मसरूफ, हजूर अकरम के चचा हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब और अब्दुल्ला बिन अब्दुल असद मखजूमी को भी दूध पिलाया। इस तरह हजरत सोबिया से हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये 3 रज़ाई भाई थे। हजरत सोबिया के इस्लाम कबूल करने के बारे में मुख्तलिफ रवायात मिलती हैं। इस सिलसिले में सीरत निगार और मुफस्सरीन में इख्तिलाफ है। अबू नईम अस्फहानी ने हुलियतुल औलिया में लिखा है कि मेरे इल्म के मुताबिक मुतकद्दमीन में से किसी ने भी उनके इस्लाम का जिक्र नहीं किया। अलामा कुर्तबी ने लिखा है कि उन्होंने इस्लाम का जमाना नहीं पाया, जबकि इब्ने सैयदुन नास कहते हैं कि उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था, अलबत्ता आम महाजरीन के साथ उन्होंने हिजरत नहीं किया। और अलामा अलाउद्दीन मुगलताई ने मुस्तकिल एक रिसाला लिखकर उनके इस्लाम को साबित किया है, जिसमें उन्होंने ये भी लिखा है कि इब्ने हब्बान ने एक हदीस को सही करार दिया है जिससे उनका मुसलमान होना साबित है। और बाज हजरात ने जिक्र किया है कि नबी मुकर्रम को जिस भी खतून ने दूध पिलाया वो मुशर्रफ बा इस्लाम हुई। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीना हिजरत फरमा गए तो हजरत सोबिया मक्का में ही रहीं। नबी करीम मक्का जाने वालों के हाथ खसूसी तौर पर हजरत सोबिया के लिए तहाइफ भेजा करते। गज़वा खैबर के बाद 7 हिजरी में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी पहली रज़ाई वालिदा हजरत सोबिया के इंतकाल की खबर मिली तो आप गमज़दा हो गए। उस मौके पर खबर पहुंचाने वाले से हजूर अकरम ने पूछा कि हजरत सोबिया के बेटे और मेरे रज़ाई भाई मसरूफ का क्या हाल है। आपको ये बताया गया कि मसरूफ तो हजरत सोबिया से पहले ही वफात पा चुका है और अब उनका कोई बाकी नहीं रहा।
عربوں میں یہ رواج تھا کہ نئے پیدا ہونے والے بچے کو خالص عربی زبان سیکھنے اور دیہات کی پاک و صاف آب و ہوا میں مخلوط تہذیب سیکھنے کے لیے کسی گاؤں میں بھیجا جاتا۔ شرفائے عرب میں جاری اسی دستور کے مطابق بنو سعد کی عورتیں شیرخوار بچوں کو مکہ آ کر تلاش کرتیں اور مخصوص اجرت و معاوضہ حاصل کرنے کی غرض سے انہیں لے کر جاتیں۔ جس سال نبی اکرم کی ولادت باسعادت ہوئی تو حسب رواج بنو سعد کی خواتین مکہ آئیں، جن میں حضرت حلیمہ سعدیہ بھی شامل تھیں۔ تمام خواتین نے آپ کے گھر کی خستہ حالت اور آپ کی یتیمی کو دیکھ کر انکار کیا تو حضرت حلیمہ سعدیہ نے اللہ سے برکت کی امید لگا کر اس یتیم کو لے لیا، جو در حقیقت یتیم نہیں بلکہ در یتیم تھے۔ اس مولود کے مبارک ہونے کا احساس حضرت حلیمہ اور ان کے شوہر کو اسی وقت سے ہونا شروع ہو گیا جس وقت انہوں نے ان کو گود لیا۔ چنانچہ اگلے دن ہی ان کے شوہر نے اپنے احساسات کا ان الفاظ میں اظہار کیا: اے حلیمہ، خوب جان لو، بے شک تم نے ایک بہت ہی مبارک اور بابرکت بچے کو گود لیا ہے۔ یوں حضرت حلیمہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دوسری رضائی ماں بنی۔ حضرت حلیمہ قبیلہ حوازن کی شاخ بنو سعد سے تعلق رکھتی تھیں اور آپ کے شوہر حارث بھی اسی قبیلے کے تھے۔ حضور کے علاوہ حضرت حلیمہ نے اپنے بیٹے عبداللہ، اپنی دو بیٹیوں انیسہ اور حذافہ جسے شیمہ بھی کہا جاتا ہے، اور ابو سفیان بن الحارث بن عبد المطلب کو بھی دودھ پلایا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 2 سال تک دودھ پلایا۔ مدت رضاعت مکمل ہونے پر دودھ چھڑا کر حسب معاہدہ آپ کو مکہ لے کر تو آ گئیں، لیکن ان کی تمنا تھی کہ اس مبارک مولود کو کچھ دن مزید اپنے پاس رکھنے کی سعادت ملے۔ ادھر مکہ جب پہنچی تو معلوم ہوا کہ مکہ میں وبا پھیلی ہوئی ہے، تو ان کی گزارش پر آپ کی والدہ اور دادا نے ان کی گزارش کو قبول کرنا ہی بہتر سمجھا۔ اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوبارہ حضرت حلیمہ کے پاس ہی رہے اور 4 سال کی عمر تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس ہی رہے۔ 4 سال کی عمر میں وہ آپ کو آپ کی والدہ ماجدہ حضرت آمنہ کے پاس لے کر آ گئیں۔ غزوہ حنین پر ایک دفعہ جارانہ مقام پر حضور اکرم صحابہ کی محفل میں تھے کہ اچانک ایک خاتون آ گئی، جن کے لیے نبی مکرم خود کھڑے ہو گئے اور اپنی مبارک چادر زمین پر بچھا کر اپنی جگہ پر بٹھا دیا۔ صحابی رسول حضرت ابو طفیل کہتے ہیں کہ میں نے صحابہ سے پوچھا یہ کون ہیں؟ تو صحابہ نے جواب دیا کہ یہ رسول اللہ کی رضائی ماں حضرت حلیمہ سعدیہ ہیں۔ حضرت حلیمہ کی وفات مدینہ میں ہوئی اور جنت البقیع میں آپ کو دفن کیا گیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیسری رضائی ماں حضرت ام فروا تھی۔ سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بنو سلیم کی 3 کنواری لڑکیوں نے بھی دودھ پلایا۔ انہوں نے اپنا سینہ جو ہی نبی مکرم کے منہ سے لگایا تو دودھ جاری ہو گیا، جسے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیا، اور اتفاق سے یہ کہ ان تینوں کا نام عاتقہ تھا۔ اسی لیے رسول اللہ کبھی کبھار فرمایا کرتے، میں بنو سلیم کی عواتق کا بیٹا ہوں۔ بعض روایات میں ان کے طلاق یافتہ ہونے کا ذکر ہے۔ بے شک یہ بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بچپن کے معجزوں میں سے ایک عظیم معجزہ ہے۔